वेलकम टू बोलते हाथ। बुर्जे शोर से ताल्लुक़ रखने वाले दोस्तों, अगर आप काफ़ी अरसे से महसूस कर रहे थे कि आपकी ज़िंदगी में कुछ मामलात रुके हुए हैं, मेहनत तो बहुत हो रही है मगर नताइज तवक्का के मुताबिक सामने नहीं आ रहे, या फिर बार बार ऐसा लगता है कि मंजिल करीब आकर भी दूर हो जाती है, तो 27 जुलाई साल 2026 से शुरू होने वाला एक अहम दौर आपके लिए गौर व फिक्र का पैगाम लेके आ रहा है। इल्म नजूम के मुताबिक इस तारीख से 11 दिसंबर साल 2026 तक ज़हल अपनी विक्री चाल यानी रेट्रोग्रेड में होगा, और ये अरसा तकरीबन 138 दिनों पर मुश्तमिल होगा। बहुत से लोग ज़हल की विक्री चाल का नाम सुनते ही परेशान हो जाते हैं और समझते हैं कि अब सिर्फ मुश्किलात ही मुश्किलात आने वाली हैं, लेकिन हकीकत ये है कि इस दौर को सिर्फ मनफी अंदाज में देखना दुरुस्त नहीं। ज़हल एक ऐसा सियारा समझा जाता है जो इंसान को नज़्म व ज़ब्त, ज़िम्मेदारी, सब्र, इस्तकामत और अपनी मेहनत का सही अंदाज में जायज़ा लेना सिखाता है। जब यह विकर चाल में आता है तो गोया ज़िंदगी हमें यह मौका देती है कि हम अपनी पुरानी गलतियों को पहचानें, अधूरे मंसूबों को दोबारा तरतीब दें और इन रास्तों पर नज़र डालें जहां हमने जल्दबाजी या लापरवाही का मुजाहरा किया था। अगर आप इस वक्त को खौफ की बजाय सीखने और ख़ुद को बेहतर बनाने का ज़रिया बनाएंगे तो यही अरसा मुस्तकबिल की कामयाबियों की मजबूत बुनियाद बन सकता है। बुर्जे शोर के बहुत से अफराद के लिए यह वक्त ख़ास तौर पर ख्वाहिशात, कामयाबियों और आमदन से जुड़े मामलात में अहम साबित हो सकता है। अगर आप काफ़ी अरसे से प्रमोशन के मुंतज़िर हैं या आपको लगता है कि आपकी मेहनत का एतराफ़ नहीं हो रहा, तो इस अरसे में हालात आहिस्ता आहिस्ता आपके हक़ में बदल सकते हैं। मुमकिन है आपके अफसरान या ज़िम्मेदार अफराद आपकी सलाहियतों को पहले से ज़्यादा अहमियत देना शुरू कर दें। अगरचे हर कामयाबी फ़ौरी तौर पर नहीं मिलेगी, लेकिन जो लोग सब्र और मुस्तकिल मिजाजी से अपना काम जारी रखेंगे, इनके लिए आगे बढ़ने के मौके पैदा हो सकते हैं। अगर आप निजी मुलाजमत करते हैं तो आपको नई ज़िम्मेदारी मिल सकती है, और यही ज़िम्मेदारी मुस्तकबिल में बेहतर ओहदे या ज़्यादा आमदन का सबब बन सकती है। अगर आप सरकारी शोबे से वाबस्ता हैं तो भी आपको अपनी कारकर्दगी को बेहतर बनाने का मौका मिल सकता है। इस दौरान अपने काम में दयानतदारी, वक्त की पाबंदी और नज़्म व ज़ब्त को हर हाल में मुकद्दम रखें, क्योंकि यही खूबियाँ आपको दूसरों से मुमताज़ करेंगी। कारोबार करने वाले अफराद के लिए भी ये अरसा नहायत अहम हो सकता है। अगर आपने माजी में कोई मंसूबा शुरू किया था लेकिन वो किसी वजह से रुक गया था, तो अब इसे दोबारा मुनज़्ज़म करने का वक्त आ सकता है। बाज़ लोगों को पुराने गाहक दोबारा मिल सकते हैं, जबकि कुछ अफराद के लिए नए तजारती ताल्लुकात कायम होने के इम्कानात भी पैदा हो सकते हैं। अलबत्ता जल्दबाजी में सरमायाकारी करने या बग़ैर तहकीक के किसी मुआहदे पर दस्तखत करने से गुरेज करें। हर फैसले से पहले मुकम्मल मालूमात हासिल करें, क्योंकि एहतियात बात की परेशानी से बेहतर होती है। अगर आप अपने कारोबार में जदीद तरीके इख्तियार करें, नई महारतें सीखें या अपनी खिदमात के मियार को बेहतर बनाएं, तो इसके मस्बत असरात आने वाले महीनों में नुमायाँ हो सकते हैं। माली मामलात में भी यह वक्त आपको एक अहम सबक दे सकता है। अगर आपकी आदत गैर ज़रूरी अखराजात करने की है, तो अब वक्त आ गया है कि अपनी आमदन और ख़र्च का बाकायदा हिसाब रखें। बचत की आदत अपनाना मुस्तकबिल में आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अगर किसी कर्ज़ या माली ज़िम्मेदारी का मामला चल रहा है तो इसे ईमानदारी और मनसूबाबंदी के साथ निपटाने की कोशिश करें। जो लोग नई सरमायाकारी करना चाहते हैं, इन्हें जज्बात की बजाय अकल और मालूमात की बुनियाद पर फ़ैसला करना चाहिए। तालीम के मैदान से वाबस्ता अफराद के लिए भी ये दौर संजीदगी का तकाजा करता है। अगर आप तालिबे इल्म हैं और किसी अहम इम्तिहान या दाखिले या मुकाबले की तैयारी कर रहे हैं, तो इस अरसे में मेहनत पहले से ज़्यादा करना पड़ सकती है, लेकिन यही मेहनत आगे चलकर आपकी कामयाबी की वजह बन सकती है। सुस्ती, टाल मटोल और वक्त ज़ाया करने की आदत से बचें। अपने रोज़ाना के मामूलात मुनज़्ज़म रखें, मुताले का एक मुकर्ररा वक्त बनाएं और अपनी कमज़ोरियां दूर करने पर तवज्जो दें। अगर आप किसी नई महारत, ज़ुबान या पेशा वराना कोर्स का आगाज़ करना चाहते हैं तो भी ये एक मुनासिब वक्त है। अब बात करते हैं ज़िंदगी के इन पहलुओं की जो इंसान के दिल, घर और सुकून से जुड़े होते हैं, क्योंकि कामयाबी सिर्फ़ अच्छी आमदन या आला ओहदे का नाम नहीं, बल्कि हकीकी कामयाबी वो है जिसमें घर का माहौल पुरसुकून हो, रिश्तों में मोहब्बत हो और दिल मुतमईन हो। इस अरसे में बुर्जे शोर के बाज़ अफराद अपनी मोहब्बत या इज़्दवाजी ज़िंदगी में कुछ ऐसे हालात का सामना कर सकते हैं जहाँ मामूली बातें भी बड़ी महसूस होने लगें। बाज़ औक़ात आपको लग सकता है कि दूसरा शख्स आपकी बात नहीं समझ रहा
رہا یا آپ خود اپنے موقف پر حد سے زیادہ قائم رہنا چاہیں گے؟ یہی وہ مقام ہے جہاں صبر اور برداشت آپ کی سب سے بڑی طاقت ثابت ہوگی۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو گفتگو کا دروازہ کبھی بند نہ ہونے دیں۔ غصے میں لیا گیا ایک فیصلہ یا کہے گئے چند سخت الفاظ ایک اچھے تعلق کو کمزور کر سکتے ہیں۔ اس لیے ہر معاملے کو نرمی، حکمت اور محبت سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اپنے شریک حیات کو وقت دیں، ان کی بات توجہ سے سنیں، ان کے جذبات کی قدر کریں اور یاد رکھیں کہ مضبوط رشتہ ہمیشہ جیتنے سے نہیں بلکہ ایک دوسرے کو سمجھنے سے قائم رہتا ہے۔ اگر کسی بات پر اختلاف پیدا ہو بھی جائے تو اسے انا کا مسئلہ بنانے کی بجائے محبت اور معافی کے ذریعے ختم کرنے کی کوشش کریں۔ خاص طور پر اس عرصے میں اپنے شریک حیات پر بے جا شک کرنے، غیر ضروری بحث کرنے یا ہر بات کا منفی مطلب نکالنے سے گریز کریں، کیونکہ ایسی عادتیں سکون کو متاثر کر سکتی ہیں۔ جو افراد اولاد کے حوالے سے منصوبہ بندی کر رہے ہیں ان کے لیے حالات امید افزا ہو سکتے ہیں، جبکہ جن کے بچے ہیں انہیں چاہیے کہ ان کی تعلیم، اخلاق اور تربیت پر خصوصی توجہ دیں، کیونکہ والدین کی رہنمائی بچوں کے مستقبل کی بنیاد بنتی ہے۔ اگر گھر کے کسی فرد کے ساتھ کوئی معاملہ عرصے سے ناراضی یا دوری کا تھا تو یہ وقت پہل کرنے کا بھی ہو سکتا ہے۔ کبھی کبھی ایک نرم لہجہ، ایک معافی یا ایک مسکراہٹ وہ کام کر دیتی ہے جو برسوں کی ضد نہیں کر پاتی۔ صحت کے حوالے سے لاپرواہی مناسب نہیں، خاص طور پر معدے، ہاضمے اور پیروں سے متعلق معاملات پر توجہ دیں۔ بے وقت کھانا، ضرورت سے زیادہ مرغن غذا، نیند کی کمی اور مسلسل ذہنی دباؤ جسم پر منفی اثرات ڈال سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ متوازن غذا کھائیں، پانی مناسب مقدار میں پئیں، روزانہ کچھ دیر چہل قدمی کریں اور اگر کسی پرانی بیماری یا تکلیف کا سامنا ہو تو اسے معمولی سمجھ کر نظر انداز نہ کریں بلکہ بروقت مستند ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ ذہنی دباؤ اور زیادہ سوچنے کی عادت بھی اس عرصے میں بعض لوگوں کو پریشان کر سکتی ہے۔ اگر آپ محسوس کریں کہ ہر بات آپ کے ذہن پر بوجھ بن رہی ہے تو خود کو تنہا کرنے کی بجائے مثبت مصروفیات اختیار کریں، اہل خانہ کے ساتھ وقت گزاریں، اچھی کتابیں پڑھیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں اور اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اپنے دل کو سکون دیں، کیونکہ حقیقی اطمینان صرف اللہ کی یاد میں ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ بعض اوقات آپ کو محسوس ہو کہ نتائج آپ کی توقع سے سست رفتاری سے سامنے آ رہے ہیں، لیکن ایسے لمحوں میں مایوسی کی بجائے یہ یاد رکھیں کہ مضبوط درخت بھی آہستہ آہستہ ہی بڑھتے ہیں۔ اگر آپ مستقل مزاجی کے ساتھ اپنی ذمہ داریاں نبھائیں گے تو وقت آپ کی محنت کا بہترین صلہ ضرور دے گا۔ اس پورے عرصے میں ایک اور اہم بات یہ ہے کہ اپنی زبان اور اپنے رویے کا خاص خیال رکھیں۔ بہت سے مسائل الفاظ کی سختی سے پیدا ہوتے ہیں، جبکہ وہی مسائل نرم گفتگو سے ختم ہو جاتے ہیں۔ دوسروں کی کامیابی سے حسد کرنے کی بجائے ان کے لیے خیر کی دعا کریں، اپنی محنت جاری رکھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر شخص کو اس کے لیے مقررہ وقت پر عطا فرماتا ہے۔ اگر کوئی دروازہ بند نظر آئے تو یقین رکھیں اللہ تعالیٰ اس سے بہتر راستہ بھی کھول سکتا ہے، اس لیے امید کا دامن کبھی نہ چھوڑیں اور ہر حال میں اپنے رب پر بھروسہ رکھیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر جائز خواہش کو اپنے فضل سے پورا فرمائے، آپ کے رزق میں بے شمار برکتیں عطا فرمائے، آپ کے کاروبار، ملازمت اور تعلیم میں آسانیاں پیدا فرمائیں، آپ کے گھر کو محبت، رحمت اور سکون کا گہوارہ بنائے، آپ اور آپ کے اہل خانہ کو صحت کاملہ، عزت، کامیابی اور خوشحالی عطا فرمائے، ہر قسم کی پریشانی، آزمائش، حسد، نظر بد اور ناگہانی آفت سے اپنی حفاظت میں رکھے اور آپ کے لیے خیر کے وہ دروازے کھول دے جن کا آپ نے کبھی تصور بھی نہ کیا ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ایک مخلصانہ گزارش ہے کہ اپنی 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، روزانہ استغفار اور درود پاک کا ورد اپنی عادت بنائیں، قرآن کریم کی تلاوت کے لیے وقت ضرور نکالیں، والدین، رشتہ داروں اور پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک اختیار کریں، اپنی استطاعت کے مطابق غریبوں، یتیموں اور ضرورت مندوں کی مدد کریں، صدقہ اور خیرات کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، کیونکہ صدقہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے بہت سی مصیبتوں کو ٹالنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ اور سب سے بڑھ کر اپنے رب کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کریں، کیونکہ جب بندہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے تو وہ اس کے لیے راستے پیدا فرما دیتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔